बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। पिछले वीडियो में मैंने अल्लाह ताला के नाम की कुछ छोटा सा तारुफ़ बयान किया था अल्लाह ताला का नाम का, और आज की वीडियो में मैं आपको इस तारुफ़ को मज़ीद आगे लेकर चलूँगी और जो अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम हैं उनको हम इंशाअल्लाह मज़ीद आगे चलकर पढ़ेंगे और उनकी तफ़सील में जाएंगे। तो आज इस नाम की तासीर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस अल्लाह ताला के नाम की तासीर बहुत ज़्यादा है, इसकी बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं और उनको हम किस तरह से जानेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। और सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले आपसे ये कहना चाहूँगी कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सदका जारिया की नीयत से वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिए। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह जल्ले जलालहू के नाम की तासीर। बादशाह रूम कैसर ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ एक ख़त लिखा कि मेरे सर में दर्द रहता है, कोई इलाज बताएं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इसके पास अपनी टोपी भेजी कि इसे सर पर रखा करो, सर का दर्द जाता रहेगा। चुनाचे कैसर जब वो टोपी सर पर रखता तो दर्द ख़त्म हो जाता, उतारता तो दर्द दोबारा लौट आता। इसे बड़ा ताज्जुब हुआ। तजस्सुस से टोपी चीरी तो उसके अंदर एक रुक्का पाया जिस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तासीर का एक वाक़या इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने तफ़सीर कबीर में लिखा है कि एक मरतबा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुज़र एक कब्र पर हुआ जिसमें मैयत को अज़ाब दिया जा रहा था। दोबारा वहाँ से गुज़र हुआ तो देखा कि कब्र में रहमत के फ़रिश्ते हैं, अज़ाब की तारीकी के बजाय वहाँ अब मग़फ़िरत का नूर है। आपको ताज्जुब हुआ। अल्लाह ताला से इस अक़दा को हल करने की दुआ की तो अल्लाह ताला ने इनकी तरफ वही भेजी। ये बंदा गुनाहगार था जिसकी वजह से अज़ाब में था। मरते वक्त इसकी बीवी उम्मीद से थी। इसका बच्चा पैदा हुआ, वो बच्चा मकतब में दाखिल कर दिया गया। उस्ताद ने इसे पहले दिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ाई। तब मुझे अपने बंदे से हया आई कि मैं ज़मीन के अंदर इसे अज़ाब देता रहूं जबकि इसका बेटा ज़मीन के ऊपर मेरा नाम लेता रहे। अल्लाह ताला के बग़ैर कुछ नहीं। वो अल्लाह जल्ले जलालहू जिसकी मोहब्बत के बग़ैर रूहों को सुकून नहीं, इसके ज़िक्र के बग़ैर दिलों को करार नहीं, अक़लें इसकी मार्फत के बग़ैर पाकीज़ा नहीं, इसकी तौफ़ीक़ के बग़ैर निजात मुमकिन नहीं। वो अल्लाह जल्ले जलालहू जिसकी कुर्बत नरमी और मेहरबानी के बग़ैर दिल ज़िंदा नहीं हो सकते। वो अल्लाह जल्ले जलालहू जिसकी इजाज़त ना हो तो हुक्म नाफिज नहीं होता, इसकी हिदायत ना हो तो भटका हुआ राह नहीं पाता। हकीकत समझ नहीं आती बग़ैर इसके समझाने से, मुसीबत नहीं टलती बग़ैर इसकी रहमत से, किसी काम का आगाज़ नहीं होता बग़ैर इसके नाम से, कोई भी काम पूरा नहीं होता बग़ैर इसकी मदद से, कोई भी काम आसान नहीं होता बग़ैर इसके आसान करने से, किस्मत ना जागे बग़ैर इसकी अताअत के, इसकी मोहब्बत मारिफत के बग़ैर ज़िंदगी फीकी, इसके दीदार व ख़ुताब के बग़ैर जन्नत बेमज़ा, इसके इल्म और रहमत और फ़ज़ल और एहसानात का हर चीज़ पर अहाता। वही माबूद बरहक, वही हकीकी परवरदिगार और वही हकीकी मालिक है। हर एतबार से तमाम कमालात में यकता है, नुक्स व ऐब से यकसर पाक है। ग़लबा इसी का है, ताकत, अज़मत, बड़ाई, सल्तनत, बादशाहत, फ़ैसला और क़ुव्वत इसी की है। तारीफ़ और पाकी इसी के लिए है। कितनी बड़ी है इसकी शान, कितनी ही काबिल फ़ख्र इसकी बादशाहत, कितना ही बुलंद इसका मकाम, मखलूक से वो कितना ही करीब तर और अपने बंदों पर कितना मेहरबान है। इसके नूर से आसमान और ज़मीन रोशन है। इसकी ज़ात बाबरकत से अंधेरियाँ रोशनी में तब्दील हो गईं। इसका जलाल आँखों से पोशीदा है, आँखें इसे देख नहीं सकतीं और ना ही वहम गुमान इसे पा सकते हैं। हवादिस इसकी ज़ात पर असरअंदाज नहीं हो सकते और सिफ़ात बयान करने वाले इसकी सिफ़ात का अहाता नहीं कर सकते। अल्लाह ताला की हर शान निराली। जब बंदा अपने दोनों हाथ इनकी तरफ उठाता है तो अल्लाह ताला को इस बात से शर्म आती है कि इसे खाली हाथ लौटा दें। अल्लाह ताला को इस बात से भी हया आती है कि किसी सफ़ेद रेश मुसलमान को अज़ाब दें जिसने अपनी जवानी इस्लाम की हालत में गुजारी हो। वो बख्शने वाले, माफ़ करने वाले हैं। जो कोई अल्लाह ताला से एक बालिश करीब होता है, अल्लाह ताला इससे एक हाथ करीब होते हैं, और जो अल्लाह ताला के एक हाथ करीब होता है, अल्लाह ताला इससे 2 हाथ करीब होते हैं। जो अल्लाह ताला की तरफ चल कर आता है तो अल्लाह ताला बार अपनी शान रहमत के इसकी तरफ दौड़ कर चलते हैं। जब अफ़कार जमा होने लगते हैं, गम अपने
خیمے گاڑ دیتا ہے، پریشانیاں حد سے بڑھنے لگتی ہیں، بڑے بڑے معاملات رونما ہونے لگتے ہیں، نجات کی راہیں تنگ ہونے لگتی ہیں، تمام ہیلے اور خلاصی کے راستے ختم ہوتے نظر آتے ہیں، تو پکارنے والا پکارتا ہے، اے اللہ، اے اللہ۔ پھر اللہ تعالیٰ جو غموں کو دور کرتا ہے، پریشانیوں کو ختم کرتا ہے اور مصائب سے نجات عطا فرماتا ہے۔ جب مریض کا مرض بڑھ جاتا ہے اور جسم لاغر ہو جاتا ہے، رنگت پھیکی پڑ جاتی ہے، تندرستی کے راستے کمزور اور کم ہوتے نظر آتے ہیں، طبیب عاجز ہو جاتے ہیں، دوا بے اثر ہو جاتی ہے، نفس گھبراہٹ کا شکار ہو جاتا ہے، ہاتھ کپ کپانے لگتے ہیں، دل خوف زدہ ہو جاتا ہے اور مریض بے حال ہو جاتا ہے۔ ایسی حالت میں مریض اس بلند مرتبہ بزرگی اور عظمت والی ذات کی جانب متوجہ ہوتا ہے اور پکارتا ہے، اے اللہ، اے اللہ۔ تو اس کی پکار کی برکت سے ہم بیماری دور ہو جاتی ہے، صحت جسم میں سرایت کرنے لگتی ہے اور دعا سن لی جاتی ہے، حتیٰ کہ مریض شفا یاب ہو جاتا ہے۔ وہی اللہ ہے جو بیماری میں بھی بندوں کے فائدے کو ملحوظ رکھتا ہے، پھر اس کی مصلحت ہوتی ہے تو بیماری دور کر کے شفا بھی عطا فرماتا ہے، اور اگر بیماری ہی میں مصلحت ہو تو بیماری پر صبر کی بدولت بندے کو اللہ رب العزت اجر عظیم سے نوازتا ہے۔ جب کشتی چلتے چلتے گہرے سمندر میں دور نکل جائے اور تیز و تند ہوائیں چلنے لگیں، فضا بادلوں سے بھر جائے، گھٹا ٹوپ بادلوں سے تاریکی چھا جائے، بجلی چمکنے لگے، بادلوں کی گرج ہو اور اندھیریاں تہ درتے ہوں، کشتی موجود ہو، کشتی موجوں میں ڈولنے لگے، کلیجے منہ کو آنے لگیں، کشتی ڈوبتی نظر آئے اور موت کی سواری تیار کھڑی ہو، ایسے میں دل کی گہرائیوں سے جس ذات کی طرف انسان متوجہ ہوتا ہے، اندر سے آواز آتی ہے کہ اب بچانے والی ذات صرف اور صرف ایک اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اسی کی جانب دل متوجہ ہو جائیں اور آوازیں آنے لگیں، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ۔ پھر اللہ تعالیٰ کی مہربانی متوجہ ہو جاتی ہے، سخت اندھیرے میں روشنی پھوٹ پڑتی ہے اور ہلاکت کی تمام صورتیں اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں سے ختم ہو جاتی ہیں۔ جب طیارہ آسمان کے افق پر اڑتا ہے، پھر آسمان و زمین کے درمیان معلق ہو جاتا ہے، تند و تیز ہوائیں چلنے لگتی ہیں اور جہاز کا کوئی پرزہ کام کرنا چھوڑ دے تو ہوا باز یعنی کہ پائلٹ بھی دہشت زدہ ہو جائے اور سواریاں بھی پھنس کر رہ جائیں، آوازوں کا شور پیدا ہو، مرد رونے لگیں، عورتیں چلانے لگیں، بچے بلبلانے لگیں، سب پر رعب طاری ہو جائے، خوف اپنے خیمے گاڑ دے اور گھبراہٹ بڑھ جائے، پکار میں آہوزاری شروع ہو جائے اور ہر ایک کو اپنی موت آنکھوں کے سامنے دکھائی دینے لگے کہ اب آئی اور اب آئی، حفاظت کے سارے اسباب ختم ہوتے دکھائی دیں، ہلاکت اور موت اپنے سارے اسباب و وسائل سمیت سامنے آ جائے۔ اس وقت بھی انسان کی نگاہ حفاظت کے لیے اپنی اسی ذات کی طرف متوجہ ہوتی ہے جس کو وہ بھول چکا ہوتا ہے، جو حقیقی محافظ ہے۔ پھر وہ ہر طرف سے دھیان ہٹا کر یکسوئی سے پکارتا ہے اور دعا کرنے لگتا ہے، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ۔ بس اللہ تعالیٰ کی مہربانی متوجہ ہو جاتی ہے، رحمت نازل ہونا شروع ہو جاتی ہے، احسان عظیم کی برکت سے دل پر سکون ہو جاتے ہیں اور جہاز سلامتی کے ساتھ اتر جاتا ہے۔ تو یہ تھی اللہ تعالیٰ کی نام کی اس نام کی شان، اور ابھی تو مزید آگے بھی بہت زیادہ ہے اس کے نام کے بارے میں جاننے کے لیے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، تو ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں اس کے پارٹ 2 کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔